फिजिशियन असिस्टेड सुसाइड का मतलब है कि एक फिजिशियन पेशेंट के साथ को वो दवाई या वो तरीका करे पेशेंट के साथ कि उसकी ज़िंदगी कम हो जाए, मतलब वो मरने के करीब हो जाए। फिजिशियन असिस्टेड सुसाइड इज़ एथिकली अनएक्सेप्टेबल, इट इज़ ऑलवेज इनकरेक्ट। ये बिल्कुल भी ठीक तरीका नहीं है। बेशक पेशेंट बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में क्यों ना हो, वो तकलीफ़ बर्दाश्त करने के काबिल ही क्यों ना हो, आप उसकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं कर सकते। कोई ऐसा तरीका या कोई ऐसी दवाई उसको नहीं लगा सकते जिससे उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। ये ऑलवेज़ गलत है, ऑलवेज़ रॉन्ग आंसर। यू कांट एथिकली हॉनर ए पेशेंट विशेस टू एंड हिज लाइफ। यूथेनेशिया क्या है? यूथेनेशिया उसको कहते हैं कि आप मरीज़ की ज़िंदगी ख़त्म करने में उसकी मदद करें। वो क्यों अपनी ज़िंदगी ख़त्म करना चाहता है? वो उसकी बीमारी ऐसी है क्योंकि वो जानता है कि मेरी ज़िंदगी कम है, या उसकी तकलीफ़ इतनी ज़्यादा है कि वो बर्दाश्त नहीं कर सकता है और वो मरना चाहता है, और आप उसकी हेल्प करें। इसको यूथेनेशिया कहते हैं, और ये भी एथिकली अनएक्सेप्टेबल है। एथिकली इट इज़ रॉन्ग। आप नहीं कर सकते उसकी हेल्प, कोई भी हेल्प उसकी ना करें कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। बेशक पेशेंट वो तकलीफ़ बर्दाश्त ना करे और वो जानता है कि मेरी ज़िंदगी बहुत कम है, इस बीमारी से मैं बिल्कुल नहीं बचने वाला, लेकिन फिर भी आप उसकी हेल्प नहीं करेंगे कोई ऐसी दवाई देने में कि उसकी ज़िंदगी शॉर्ट हो जाए। टर्मिनल सेडेशन ऑफ द लॉ ऑफ डबल इफेक्ट। यहाँ पे अब दो बातें आती हैं। एक, आप उसको एक ऐसी इंजेक्शन देते हैं जिसके उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, एक ये तरीका है। और इसमें और इस तरीके में बहुत फ़र्क है कि आप उसको पेन मेडिकेशन उसकी मर्ज़ी के मुताबिक और ज़्यादा करें ताकि उसका दर्द कम हो जाए। बेशक उस दर्द की दवाई से उसकी ज़िंदगी कम होती जा रही है, उसकी लाइफ एंड होती जा रही है, लेकिन उसको थोड़ा दर्द उसका कम होता है उस मेडिकेशन से। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट वो इंजेक्शन के उसकी ज़िंदगी कम हो जाए वो नहीं कर सकते। बेशक ये दूसरा तरीका आप कर सकते हैं कि आप उसको दर्द कम करने के लिए उसकी मेडिकेशन दें, और वो मेडिकेशन उसकी पेशेंट लाइफ को शॉर्ट करें, तो ये तरीका ठीक है। लेकिन आप उसे डायरेक्ट इंजेक्शन देना कि उससे उसकी ज़िंदगी कम हो जाए, वो तरीका बिल्कुल गलत है। बेशक पेशेंट आपसे कहे कि मतलब मुझे कोई ऐसा इंजेक्शन लगवाए कि मेरी ज़िंदगी जल्द ख़त्म हो जाए, फिर भी आपने यहाँ पे पेशेंट की विश को तरजीह नहीं देनी, ठीक है। एक 67 साल आदमी आपके पास एडमिट है और उसे मेटास्टेटिक प्रोस्टेट कैंसर टू द बोन है, और उसका दर्द आपकी मौजूदा ट्रीटमेंट से कम नहीं हो रहा है, और उसको COPD भी है, और आप जानते हैं कि उसके दर्द के मेडिकेशन ज़्यादा करने से उसकी रिस्पायरेटरी ड्राइव कम हो जाती है। इस सूरत में आप क्या करेंगे? तो इस सूरत में अगर आपका मकसद उसकी ज़िंदगी ख़त्म करना नहीं है और उसकी तकलीफ़ करना है, बेशक आप जानते हैं कि उसकी तकलीफ़ कम करने के मेडिकेशन ज़्यादा करने से पेशेंट की लाइफ कम हो जाती है, तो आपको इजाज़त है। लेकिन अगर आप सिर्फ इस मकसद के लिए करना चाहते हैं कि उसकी ज़िंदगी कम हो जाए, तो ये अनएक्सेप्टेबल है। अगर उसका दर्द कम करने के लिए कर रहे हैं और बेशक उसका रेस्पिरेटरी ड्राइव कम हो रहा हो, तो आपके लिए ये इजाज़त है। यू कैन नॉट जस्ट लीव द पेशेंट टू सफ़र, बिकॉज द प्राइमरी एथिकल ड्यूटी इज़ टू रिलीव सफरिंग। यहाँ पे आप उसकी पेन मेडिकेशन बेशक ज़्यादा कर सकते हैं, बेशक उसके एडवर्स इफेक्ट से वो रेस्पिरेटरी ड्राइव कम होती जाए। फुटाइल केयर किसे कहते हैं? द फिजिशियन इज नॉट अंडर एन ओब्लिगेशन टू गिव ट्रीटमेंट और परफॉर्म एनी टेस्ट दैट विल नॉट बेनिफिट द पेशेंट। पेशेंट को कोई फ़ायदा ना पहुंचे, तो ऐसे ट्रीटमेंट और टेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए डॉक्टर को। दिस इज़ ट्रू इवन अगर मरीज़ या उसकी फैमिली इसकी डिमांड भी करे, फिर भी आपने नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि ये केयर, ये ट्रीटमेंट, ये टेस्ट बेमानी है, इसका कोई मकसद नहीं है, इसकी वजह से मरीज़ की बीमारी में कोई फ़र्क नहीं आता, तो आप वो ना करें। जैसा कि यहाँ पे कोनार्ड फिशर ने लिखा है, इफ़ इट इज़ क्लियर दैट देयर विल बी नो बेनिफिट देन यू शुड नॉट गिव इट। एक 57 साल औरत है जिसको क्रेप्टोजेनिक सिरोसिस है, वो आपके
کیئر کے انڈر ہے، اس سے سیپسس بھی ہو چکا ہے، اس سے ویریسل بلیڈنگ بھی ہو رہی ہے، اور انسیفلاپتھی ناٹ ریسپونڈنگ ٹو لیکٹولوز ہے، شی از ہائپوٹینسیو اور انٹیوبیٹڈ بھی ہے ریسپائریٹری فیلئر کی وجہ سے، اینڈ یو ایکسپیکٹ ہر ٹو ڈائی فرام ہر لیور ڈیزیز ان دا نیکسٹ فیو ڈیز۔ ہیپیٹورینل سینڈروم بھی ڈیولپ کیا اس نے، اور یوریمیا بھی ڈیولپ کیا، اور اس کی فیملی آپ کو ریکویسٹ کر رہی ہے کہ پلیز فیسٹولا ڈالیں ڈائلیسس کے لیے، واٹ شوڈ یو ٹیل دیم؟ اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ تو آپ کا جواب ہونا چاہیے کہ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ وہ کچھ دن میں مرنے والی ہے اور ڈائلیسس اسے کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گی، تو آپ نے ڈائلیسس نہیں کرنا۔ ڈائلیسس ان دس کیس ول ناٹ چینج دا آؤٹ کم، ڈائلیسس ان دس کیس would not prolong meaningful life۔ سو آپ نے فیملی کی بات نہیں مانی اور کوئی ڈائلیسس نہیں کرنی، کیونکہ فٹائل ہے، تو فٹائل کیئر اسے کہتے ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک ہے ڈٹرمنیشن آف ڈیتھ اینڈ برین ڈیتھ۔ تو دو طریقے سے، ایک ہم ہارٹ بیٹ چیک کرنا چاہتے ہیں، ایک برین ڈیتھ ہوتی ہے، لیکن برین ڈیتھ جب ہو جائے تو دیٹ پرسن از ڈیڈ۔ برین ڈیتھ کی سگنیفیکینس یہ ہے کہ آرگن ڈونیشن، برین ڈیتھ ہو جائے تو اس کی آرگن ڈونیشن بھی ہم کر سکتے ہیں کیونکہ ہارٹ بیٹ اس کا کام کر رہا ہے، لیکن پرسن ڈیڈ ہے۔ اور دوسرا کرمنل کیسز میں بھی برین ڈیتھ کی بہت سگنیفیکینس ہے۔ ایک شخص کو اریسٹ کیا گیا ہے، وہ اس نے چوری کے دوران ایک شخص کو مارا ہے جس کو سیریبرل ہرنیشن ہو گیا اور اس کی ریسپائریشن بند ہو گئی، کاگنیٹیو فنکشن اور برین سٹیم کی ساری ریفلیکسز ختم ہو گئی۔ یو آر کالڈ ایز این ایکسپرٹ وٹنس ٹو ایڈوائز دا کورٹ۔ اس کا وکیل جج کو کہہ رہا ہے کہ میرے ملزم کو چوری کی سزا دی جائے، نہ کہ مرڈر کی، بیکاز پیشنٹ ہارٹ از اسٹل بیٹنگ۔ تو آپ اس کو کیا جواب دیں گے اس صورت میں؟ تو آپ کا جواب اس صورت میں یہ ہونا چاہیے، جب برین ڈیتھ کی تمام سمٹمز اوپر دی گئی ہیں تو برین ڈیتھ جب ہو جائے تو یہ لیگل ڈیتھ ہے، اور این assault لیڈنگ ٹو برین ڈیتھ از اے مرڈر، تو اس کو مرڈر کی سزا دینی چاہیے، نہ کہ چوری کی، اس کو مرڈر کی سزا ہی ملے گی۔ برین ڈیتھ کس طرح چیک کریں گے؟ پیوپل لائٹ ریفلیکس، کارنیل ریفلیکس، اکولوسیفیلک ریفلیکس، caloric response to ice water, stimulation of the tympanic membrane, the absence of spontaneous respiration۔ ریسپائریشن چیک کرنے کے لیے آپ وینٹیلیٹر اس سے ہٹا دیں اور ریسپائریشن نہیں کر رہے ہیں، برین ڈیتھ کی تمام کرائٹیریا آپ کا کمپلیٹ ہے، تو ای جی اس صورت میں کوئی معنی نہیں رکھتا۔ جب کلینکلی آپ برین ڈیتھ کلیئر کر دیں تو ای جی یہاں پہ کوئی سگنیفیکینس نہیں ہے، ای جی کی کوئی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ، بیکاز دی absence of breathing and brainstem reflexes are more important than an EEG۔ تو برین ڈیتھ کی کچھ اور وجوہات بھی ہو سکتی ہے، اس کو آپ نے ایکسکلوڈ کرنا ہے، جیسے کہ باربیچوریٹ اوور ڈوز، ہائپوتھرمیا، ہائپوٹینشن یا نیورو مسکولر بلاکنگ ایجنٹ کا استعمال اس نے کیا ہو، جیسے سکسینائل کولین۔ تو ان سب چیزوں کو آپ نے رول آؤٹ کر کے برین ڈیتھ کی کلیریفیکیشن کرنی ہے۔ ایک 35 سالہ عورت آپ کے وارڈ میں ایڈمٹ ہے سیزر کے ساتھ، جس کو سیزر ہوا تھا ایک پارٹی میں، اور اس کے سی ٹی اسکین میں انٹراکرینیل بلیڈ ہے۔ She is intubated because of the loss of spontaneous respiration. There are no pupillary, corneal, oculocephalic or cold caloric reflexes elicited. Which of the following should you do next؟ آپ اس صورت میں کیا کریں گے؟ ای جی کریں گے، ای کے جی کریں گے، یورین ٹاکسیکالوجی اسکرین کریں گے، سائکیٹرک ایویلیویشن کریں گے، یا ایتھک کمیٹی ایویلیویشن۔ 5 آپشن آپ کو دیے گئے ہیں۔ تو جب آپ برین ڈیتھ ڈکلیئر کریں گے تو وہ کلینکلی آپ کر سکتے ہیں، ای جی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہارٹ بیٹ آپ اسکلٹیشن سے چیک کر سکتے ہیں، ای کے جی کی، الیکٹروکارڈیوگرافی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سائکیٹرک ایویلیویشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ایتھک کمیٹی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ برین ڈیتھ کے اور کازز اگر معلوم کرنا چاہتے ہیں، رول آؤٹ دا ادر کازز، باربیچوریٹ اور ڈوز، سکسینائل کولین ہو گیا، باقی چیزیں ہو گئی، تو اس کے لیے آپ نے یورین ٹاکسیکالوجی اسکرین کرنی ہے۔